बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो एक ऐसे शख्स की है जो एक कट्टर मरज़ई कादियानी खानदान में पैदा हुआ, जिसका खानदान तकरीबन 100 साल से मिर्ज़ा कादियानी जहन्नमी को मानने वाला था। लेकिन ऐसे शख्स को राहे हिदायत किसी इस्लामी आलिम ने नहीं दिखाई, बल्कि खुद आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में आकर इस शख्स को हिदायत की राह दिखाई। सुभान अल्लाह। और उसने इस्लाम कबूल कर लिया। इसका नाम है इरफान महमूद बर्क। आज की वीडियो में हम आपको इनके कबूल इस्लाम का इंतहाई ईमान अफरोज वाक़या बयान करेंगे और उस बाबरकत ख्वाब के बारे में भी बताएंगे कि जिसमें इनको आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, इनका मुकम्मल नाम इरफान महमूद बर्क है, जो शोबा सहाफ़त से ताल्लुक़ रखते हैं। एक इंटरव्यू में अपना वाक़या बयान करते हुए उन्होंने बताया कि हमारे ख़ानदान में कादियानियत का सिलसिला मेरे दादा से शुरू हुआ। अपने बचपन से ही उन्होंने कादियानियत को कबूल कर लिया और कादियानी मेरे दादा को नाउज़ुबिल्लाह सहाबी रसूल कहते थे, क्योंकि उनका ये अकीदा है कि जिस शख्स ने भी जिंदा हालत में मिर्ज़ा कादियानी जहन्नुमी को देखा, वो नाउज़ुबिल्लाह सहाबी रसूल के दर्जे पर फाइज हो गया। मैंने भी इसी मर्ज़ियत के माहौल में आंख खोली। मेरे दादा को लोग दूर दूर से देखने के लिए आया करते थे और हमें एक मुखलिस अहमदी के तौर पर जाना जाता था। इरफान महमूद बर्क का कहना है कि मेरे इस्लाम की तरफ रागिब होने की एक बड़ी वजह अहले मोहल्ला का रवैया भी था, क्योंकि बचपन के ज़माने में मैंने मोहल्ले वालों को हमारे बारे में ये कहते बहुत बार सुना कि आप लोग मुसलमान नहीं हैं, और इस बात ने सबसे पहले मेरे जहन में सवाल पैदा करना शुरू कर दिए कि आखिर क्या वजह है कि ये लोग हमें मुसलमान नहीं समझते, क्योंकि हम भी नमाज पढ़ते हैं और रोजे रखते हैं, लेकिन अहले मोहल्ला हमारा हर मामले में बॉयकॉट करते हैं। और जब मैंने इस मामले पर रिसर्च की तो मुझे पता चला कि हमें बतौर कादियानी सिर्फ मोहल्ले वाले ही काफिर नहीं कहते, बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमान बशमूल इमाम काबा भी हमें काफिर करार देते हैं। और इसी बात ने मुझे इस सोच पर गामजन किया कि मैं कम से कम कादियानियत पर रिसर्च करूं कि जिसको मेरे खानदान के लोग मेरे दादा के वक्त से मानते चले आ रहे हैं। और मैं भी पैदाइशी कादियानी मरज़ई था, क्योंकि मेरे वालदैन भी मरज़ई थे। अगर मेरे वालदैन हिंदू होते तो मैं भी शायद बुतों को राम राम करता। अगर ईसाई होते तो मेरे गले में भी सलीब होती। अगर सिख होते तो मैं भी गुरुद्वारा जाकर माथा टेकता। इरफान महमूद बर्क साहब का कहना है कि मैंने सोच लिया कि मुझे इस बारे में हर लिहाज से तहकीकात करनी चाहिए। फिर मैंने जनाब नगर साबका रबवा से मिर्ज़ा जहन्नुमी की सारी बुक्स मंगवाई, और जब मैंने मिर्ज़ा कादियानी जहन्नुमी की सारी किताबों को एक एक करके पढ़ना शुरू किया तो मेरे सामने कादियानियत के सब झूठ वाज़े तौर पर खुलने शुरू हो गए। क्योंकि मिर्ज़ा कादियानी ने अपनी किताबों में जिस कदर बकवासियात तमाम अंबिया किराम के बारे में की हैं, और ख़ास तौर पर अल्लाह की ज़ात के साथ भी मजाक किया, नाउज़ुबिल्लाह, तो मेरे बहुत सारे सवालों के जवाबात मिर्ज़ा की किताबों ने ही मुझे दे दिए। और इरफान महमूद बर्क का कहना था कि मैं तमाम कादियानियों को ये पैगाम देता हूँ कि अगर वो एक बार तफसील से मिर्ज़ा कादियानी जहन्नुमी की किताबों को बगौर पढ़ लें तो वो कादियानियत को धोखा और फरेब कहने पर मजबूर हो जाएंगे। इरफान महमूद बर्क साहब का कहना है कि मेरे कबूल इस्लाम के पीछे जो बुनियाद थी वो एक ऐसा मुबारक ख्वाब था जिसने मुझे राहे हिदायत की तरफ गामजन किया और मुझे मजबूर कर दिया कि मैं सिराते मुस्तकीम पर आ जाऊं। ये वो मुबारक ख्वाब था जिसमें मैंने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने ख्वाब में देखा। मैंने ख्वाब में देखा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मोहल्ले में तशरीफ लाते हैं। प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथों में फलों का एक थाल पकड़ा होता है और नबी पाक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो फल बच्चों में तकसीम फरमा रहे हैं।
میں بھی اس وقت بچپن میں ہی تھا، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھل تقسیم فرماتے فرماتے ہماری گلی میں تشریف لاتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرزائی کے مکان سے پچھلے مکان کے پاس رک جاتے ہیں، وہ آگے تشریف نہیں لاتے، یعنی قادیانی کے گھر میں تشریف نہیں لاتے اور ان کو پھل بھی عطا نہیں کرتے۔ میں اسی گلی میں کھڑا سارا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوتا ہوں اور پریشان ہو جاتا ہوں کہ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے تشریف کیوں نہیں لا رہے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری طرف دیکھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبسم فرما دیتے ہیں اور پھر میری آنکھ کھل جاتی ہے۔ اس خواب کے بعد میرے سارے سوال ختم ہو گئے اور حقیقت میرے سامنے آ گئی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مرزائی کے گھر کو بائیکاٹ کر کے دکھایا کہ یہ دجل اور فریب ہے، اور اس سے اگلے ہی دن میں نے اپنے قبول اسلام کا باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا۔ ناظرین، عرفان محمود برق صاحب کا کہنا ہے کہ جب میں نے مرزا جہنمی کی تمام کتابوں کو پڑھا تو مجھے اس میں اس کے کفریہ باطل عقائد ملے۔ اپنی کتابوں میں مرزا جہنمی نے رب کائنات کو گالیاں بکیں، نعوذ باللہ، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کی، اللہ پاک کے انبیاء کرام کی شان میں نازیبہ کلمات کہے، صحابہ کرام کے بارے میں انتہائی غلیظ زبان استعمال کی، اور قرآن پاک کے اندر تحریفوں کے طوفان برپا کیے۔ اور جیسے جیسے میں مرزا جہنمی کی کتابوں کو پڑھتا چلا گیا تو ویسے ویسے مرزا جہنمی کی غلیظ حقیقت میرے سامنے آتی چلی گئی۔ ناظرین محترم، ان کا کہنا تھا کہ جب مجھے اسلام کی دولت حاصل ہو گئی تو مجھے اپنے گھر والوں کی فکر تھی کہ کسی طرح میں ان کو بھی اسلام کی دعوت دوں اور ان کو بھی اس اندھے کنویں سے باہر نکالوں، اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیابی عطا کی، اور میری والدہ نے اپنی وفات سے 1.5 ماہ قبل مرزا جہنمی پر لعنتیں بھیج کر دل سے اسلام قبول کیا، اور ان کی موت ایمان پر ہوئی۔ سبحان اللہ۔ اس کے بعد عرفان محمود برق صاحب نے اپنے دونوں بھائیوں کو اسلام کی دعوت دی اور ان کو دلائل سے قائل کیا کہ مرزا قادیانی جھوٹا تھا، کذاب تھا، اور آخرکار ان کے دونوں بھائی بھی بما فیملی مرزا قادیانی پر لعنتیں بھیج کر بشرف اسلام ہو گئے۔ ناظرین، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے کہ وہ پتھر کے اندر موجود کیڑے کو بھی زندگی دیتا ہے اور کٹڑ سے کٹڑ کافر کو بھی ایمان کی روشنی عطا کر کے اس سے دین کا کام لے سکتا ہے۔ اور ایسی ہی مثال عرفان محمود برق صاحب ہیں، جن کا مشن اب ختم نبوت کے لیے کام کرنا ہے، اور ان کے کڑے دلائل کی بدولت سینکڑوں لوگ قادیانیت پر لعنت بھیج کر بشرف اسلام ہو چکے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک ہم سب کے ایمان کی حفاظت کرے، آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔